अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम मुनीर शाकर। क्या यजीद को अल्लाह ताला ने हुक्मरान बनाया था? क्या जवाब है आपका? अगर अल्लाह ने बनाया तो फिर उस पर एतराज कैसा? अगर अल्लाह ने नहीं बनाया तो फिर अल्लाह कादिर मुतलक कैसा? सोचा है? क्या ये बात सोचने वाली नहीं है? मेरे भाइयों, ये बहुत अहम बात है, सोचने वाली है, हमें गौर करना चाहिए। अब भी कहा जाता है मरीम नवाज को अल्लाह ने बनाया है, फील्ड मार्शल को अल्लाह ने बनाया है, और उससे पहले नवाज शरीफ, जरदारी, इमरान खान और उससे पीछे चलते जाएं जितने भी लोग हैं, सारे अल्लाह ने बनाए हैं इनको हुक्मरान। फिर प्रॉब्लम क्या है? अगर सब कुछ अल्लाह ही कर रहा है, अगर सब कुछ अल्लाह ताला ही कर रहा है, तो फिर मैशर कैसा, फिर हिसाब किताब कैसा? जब खुद ही वो सारे काम करे फिर बंदे से क्यों पूछे? फिर तो ये तो जुल्म होगा। मेरे भाइयों, जरा गौर करें, क्या फिर ये जुल्म नहीं होगा कि काम खुद ही करवाए, खुद ही सारा कुछ करे, और फिर बंदे से पूछे कि तुमने ऐसा क्यों किया या तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? मैंने तुम्हें कहा था ये काम करो, तुमने क्यों नहीं किया? इससे मना किया था तो मना क्यों नहीं हुए? ये हुक्म किया था करने का, ये किया, ये तुमने क्यों नहीं किया? जब सब कुछ खुद कर रहा है। एक रवायत है, बयान की जाती है कि मोमिन का दिल या इंसान का दिल, इंसान जो उंगलियां दो हैं इस तरह इशारा करके कहा जाता है, आपने बताया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह के तो इस तरह जिस तरह दो उंगलियों के दरमियान दिल है, अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान अल्लाह जिस तरफ चाहे फेर दे। अंदाजा लगा ले, रवायतें मेरे आ जाती हैं, रवायत भी बयान कर दी। तो फिर बंदा तो मजबूर महज हो गया। जब इनसे कहा जाता है तो ये तो बंदा मजबूर, फिर वो टांग खड़ी करने वाली बात, एक उठाओ दूसरी उठाओ, ये क्या बात हुई भाई? आधा मजबूर महज, आधा बंदा खुद मुख्तार बना दिया हुआ सिर्फ मिसाल से, वरना कोई ऐसी बात नहीं। और सब कुछ ही अल्लाह करता है। अल्लाह, मरीम नवाज कहती है मुझे अल्लाह ने हुक्मरान बनाया, यजीद भी कहता होगा कि मुझे अल्लाह ने हुक्मरान बनाया। और उससे पहले आप खुलफा राशिदीन की ले लें साथ, उनको किसने बनाया खलीफा? तो मेरे भाइयों, ये सोचने वाली बातें नहीं है, गौर करने वाली बातें नहीं है। कोई इस पर क्लैरिटी नहीं है कि अल्लाह क्या करता है, किस तरह करता है। जब उसका दिल चाहे कुछ कर दिया, किसी के काम में मुदाखलत कर दी, जब दिल चाहा ना की। ये कोई तरीका है? ये तो जुल्म है। जिसको चाहा हदायत में लगा दिया, चलें ये अच्छा काम कर दिया, जिसको चाहा गुमराह कर दिया, उसका क्या कसूर? क्या अल्लाह मुनसिफ नहीं है? क्या कहते हैं आप लोग? क्या अल्लाह इंसाफ करने वाला नहीं है? तो मैं आपके सामने सिर्फ ये बात रखना चाहता था कि इस मामले को तो गौर करें, इस पर, इसको सोचें कि आखिर मसला क्या है, असल हकीकत में बात क्या है, असूली और सही बात क्या बनती है। भाइयों, अल्लाह ताला बंदे के मामलात में मुदाखलत करता ही नहीं। इंसानी दुनिया में, इंसान के कामों में अल्लाह ताला मुदाखलत नहीं करता। अल्लाह ताला ने इंसान को अकल देकर आज़ाद छोड़ दिया, आज़ाद पैदा किया, और इसकी रहनुमाई के लिए अंबिया कराम पर किताबें नाजिल करके इसकी रहनुमाई का बंदोबस्त कर दिया। इसको समझो और इसके मुताबिक तुम चलो, और फिर क़यामत वाले दिन मेरे पास ही आना है, मैं तुमसे हिसाब लूंगा। सीधी सी बात है, वो मुदाखलत नहीं करता। ये मैं अर्ज कर रहा हूं, और इस बात की तायीद आपका मेरा ईमान बिल आखिरत करता है। अगर मेरा और आपका ईमान बिल आखिरत है कि मैंने अपने कामों का हिसाब देना है या मुझसे जवाबदेही होनी है, तो क्यों होनी है? इसलिए ही कि मैं आज़ाद हूं काम करने में। अगर मैं आज़ाद ना होता या नहीं हूं, फिर मुझसे पूछना बनता नहीं है। तो ये ईमान बिल आखिरत है। फिर क्या क्या मतलब निकला? यही
کہ اللہ بالکل مداخلت نہیں کرتا. کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں جی آپ قرآن کو مانتے ہیں, آپ قرآن کی کوئی آیت بتائیں. اب میں قرآن کی آیت آپ کو بتاؤں کہ جس کا یہ ترجمہ ہو کہ اللہ بندے کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا, ایسی تو کوئی آیت نہیں ہوگی. لیکن ایسی بہت ساری آیات ہیں, میں آپ کے سامنے سرے دست دو رکھوں گا, آپ ان سے اندازہ لگا لینا. ایسی ہیں کہ جو ایک آزاد کو کہی جا سکتی ہے, آزاد مخلوق کو کہی جا سکتی ہے. جو مجبور ہے اس کو وہ نہیں کہی جا سکتی بات, آزاد کو کہی جا سکتی ہے. آزاد ہوگا تو پھر وہ بات اس پر پوری اترے گی. اللہ تعالیٰ ایسا تو نہیں کر سکتا کہ تمہیں رکھے مجبور محض اپنے حکم کے تحت, ہاں جی, اور تم کچھ اور کر نہ سکو, اور تمہیں بات ایسی کرے کہ تم آزادوں والی, کہ تم آزاد ہو. میں آپ کے سامنے آیت عرض کاری دیتا ہوں, یہ سورۃ بقرہ کی آخری آیت, لمبی ہے, جتنا میں مقصود ہے وہ یہ ہے, لا ما کسبت ولا ما اکتسبت, جو نیکی وہ کرے وہ اس کے لیے, اور جو برائی وہ کرے وہ اس پر ہے. تم نے خود کمانی ہے, کسب خود کرنا ہے, کس کا, برائی کا یا نیکی کا. پھر یہاں کیا بات ہوئی, پھر نیکی بھی تم خود کماتے ہو, برائی بھی تم خود کماتے ہو, اور اس کا جو اجر آگے ملنا ہے, جو انجام ہونا ہے, جو نتیجہ نکلنا ہے, وہ بھی وہ اس پر ہی نکلنا ہے, تمہارے اس عمل پر. اچھائی کی ہوگی اس کا نتیجہ تمہارے سامنے جنت کی شکل میں, جو برائی کی ہوگی اس کا نتیجہ بھی, اور نکل کے رہنا ہے ذرا برابر بھی ہوگی. یہ سورۃ زلزال کی آخری آیت کو آپ دیکھ لیں, جو ذرا برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی دیکھ لے گا, جو ذرا برابر برائی کی ہوگی اس نے وہ بھی دیکھ لے گا. یہ بات کسے کہی جا سکتی ہے, آزاد کو. جو وہ آزاد ہے اس کو کہا جائے گا کہ تو دیکھ لے گا اپنا جو کچھ تو نے کیا ہے. تو یہ میں عرض کرتا ہوں کہ یہ جو باتیں ہم کر دیتے ہیں یہ غلط باتیں ہیں, ان کو دیکھنے کی, سوچنے کی ضرورت ہے کہ اللہ نہیں کرتا ایسے کام. اللہ نے مریم نواز کو وزیر اعلیٰ نہیں بنایا. 47 جیلی اس کو جاری کر کے, یہ جو بیٹھے ہیں اوپر انہوں نے جاری کر کے اس کو پہلے ایم پی اے بنایا, پھر اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا, اور ایک جیلی حکومت کھڑی کر دی. اب جیلی سارا کچھ چل رہا ہے, تو یہ اللہ کر رہا ہے, یہ لوگوں کو ڈوب رہے ہیں, یہ اللہ کر رہا ہے. جب ہم باندھ ہی نہیں بنائیں گے, ڈیم نہیں بنائیں گے, پانی واپر ہو جائے گا, کیا ہوگا. بہرحال یہ آیت آپ نے سامنے رکھنی ہے. سورۃ بقرہ کی آخری, لا ما کسبت ولا ما اکتسبت, یہ کسی آزاد اور خود مختار کو ہی کہی جا سکتی ہے, اور کسی کو نہیں کہی جا سکتی. دوسری آیت حامیم السجدہ کی 40 نمبر آیت ہے, اس کا مفہوم میں عرض کر دیتا ہوں تاکہ بات لمبی نہ ہو جائے. بتلاؤ تو جو آگ میں ڈالا جائے وہ اچھا ہے, یا وہ جو امن و امان کے ساتھ قیامت کے دن آئے. دو بندوں کا ذکر یا دو گروہوں کا ذکر. کیا ایک جو آگ میں ڈالے جائیں تم سمجھتے ہو کہ وہ اچھے ہیں, یا جو امن و امان کے ساتھ سلامتی کے ساتھ قیامت والے دن آئے وہ اچھے ہیں؟ آپ ان دونوں بندوں کے کام ہیں. ظاہر ہے وہ آگ میں ڈالے جانے والے وہ بھی کام ہے, وہ کرے گا آگ میں ڈالا جائے گا. جو امن و امان کے ساتھ وہ کام کرے گا وہ امن و امان کے ساتھ آئے گا. اگلی بات جو اہم ہے, تم جو چاہو کرتے چلے جاؤ. اعملوا ما شئتم, یہ کسے کہا جا سکتا ہے؟ اعملوا ما شئتم, تم جو چاہو کرتے جاؤ. وہ تمہارا سب کیا کرایا دیکھ رہا ہے, نوٹ کر رہا ہے, ہر چیز لکھی جا رہی ہے جو تم کر رہے ہو. تم جو چاہو کرتے چلے جاؤ. یہ ہے میرے بھائیوں, میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ اللہ بندے کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا. یہ ایسی آیت میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ جس کا ترجمہ یہ بنتا ہوگا اللہ بندے کے کاموں میں مداخلت نہیں کرتا. لیکن یہ میں نے آپ کے سامنے دو یاد رکھی ہیں, لا ما کسبت ولا ما اکتسبت, اور یہ سورۃ حامیم السجدہ کی اعملوا ما شئتم, جو چاہو تم کرو, جو تمہاری مرضی ہے. چاہے آگ میں ڈالا جانے والے وہ کام کر لو, چاہے امن و امان کے ساتھ قیامت والے دن جن لوگوں نے آنا ہے وہ کام کر کے ان میں شامل ہو جائے. تو پھر ان لوگوں کو کس نے بنایا؟ یہ ہم نے ہی کیا سارا کچھ, یہ ہمارا ہی کیا درا ہے. یا جو بدماش طاقتور ہے ان کا ہاتھ کو روکنے والا نہیں تھا, یعنی کہ انسانوں نے. یزید کو اللہ نے نہیں بنایا, مریم نواز کو اللہ نے نہیں بنایا,
फील्ड मार्शल को फील्ड मार्शल अल्लाह ने नहीं बनाया। ये आपने, ये बात है ईमान की मैं बात कर रहा हूं, मैं कोई सियासी बात नहीं करना चाहता ताकि मेरी भी कोई शामत आ जाए, मैं ये नहीं चाहता। मैं कहता हूं कि आप अपना ईमान तो दुरुस्त करें अल्लाह के बारे में। अगर अल्लाह के बारे में ईमान ही दुरुस्त ना हुआ तो फिर आगे दूसरे बाकी ईमान का क्या बनेगा और बाकी अमाल का क्या बनेगा। बस मैं यही बात बताना चाहता था कि क्या, पहला तो मेरा सवाल है कि क्या ये बात काबिल गौर है या नहीं है। काबिल गौर है तो करो इस पर गौर और सही रास्ते की तरफ आओ कि अल्लाह मुदाखलत नहीं करता बंदे के काम में। फिर आगे सोचो, ये दुआएं करते हैं हम, मुदाखलत की दावत देते हैं अल्लाह ताला को, अल्लाह कर दे, अल्लाह ये कर दे, अल्लाह वो कर दे। वो कुछ करता ही नहीं, मुदाखलत करता ही नहीं। तुमने करना है जो कुछ खुद करना है। तो बस मेरे भाइयों इतनी सी बात करना चाहता था। सोचें, गौर करें, ईमान को अपने को देखें, कल जवाब देना है। अगर इसी बदअकीदगी में मर गए तो ऐसे ही उठाए जाएंगे, अंधे उठाए जाएंगे, तो फिर आगे क्या बनेगा। अमाल की बात तो बात की आती है ना, माल भी हैं, ये नहीं कि मैं माल का मुनकर हूं। पहले ईमान है, ईमान तो दुरुस्त करो और उसमें सबसे पहले अल्लाह पर ईमान है। अल्लाह को आप क्या बना रहे हैं और क्या समझ रहे हैं। अल्लाह ने कोई काम किया नहीं, आप अल्लाह पर डाल रहे हैं कि अल्लाह कर रहा है सारा कुछ। ये अल्लाह पर बहतान नहीं, झूठ नहीं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।